बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बदन की कमज़ोरी को दूर करना है, बेतहाशा ताकत चाहते हैं, दालों का इस्तेमाल करें। डेंगू के मरीज़ हर 2 घंटे बाद बकरी का दूध पी लिया करें, इंशाल्लाह शिफा मिलेगी। भिंडी ज़्यादा खाने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन की कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। जो शख्स चीज़ें रख कर भूल जाता है, हर नमाज के बाद या रहमानो या रहीमो 21 मरतबा पढ़े। इंसानी जिस्म में ताकत बढ़ने का जादू मेवा अखरोट है। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की बदन की कमज़ोरी दूर हो जाती है। दही में दालचीनी मिलाकर खा ले, इंशाल्लाह मोटापा और वज़न कम होना शुरू हो जाएगा। हल्दी दूध के साथ खा लेने से बदन के जख्म जल्दी बढ़ जाते हैं। मुश्किल में सब्र से काम लो, क्योंकि इसका सिला बहुत बड़ा है। कद्दू के छिलके चेहरे पर मसल लेने से चेहरे की छाइयाँ दूर हो जाती हैं। नहाने के बाद बालों पर तौलिया लपेटने से बालों में कुदरती चमक आती है। बेरौनक चेहरे वाले लोग अपने गुनाहों से तौबा करें, इनके चेहरे पर नूर ही नूर आ जाएगा। गहरे रंग के सूट पहनने से औरतों को पसीना ज़्यादा आता है। सोते वक्त बार बार करवट ले लिया करें, आप सेहतमंद रहेंगे। सोते वक्त अगर नाक में जैतून का तेल डाला जाए, वज़न बहुत तेज़ी से कम हो जाएगा, बल्कि आपके चेहरे पर दिन ब दिन झुर्रियों से भी पाक हो जाएगा। अंडा उबालने के बाद ठंडा करके ना खाएं, वरना तिल्ली और दमा की बीमारी और आंखों की बीमारी में मुब्तला हो जाएंगे। अमरूद खाने के 1 घंटे बाद तक पानी ना पिएं। शुगर वाले मरीज़ शकरकंदी और चुकंदर का इस्तेमाल ना करें। कच्ची रोटी खाओगे बीमार हो जाओगे। ज़्यादा देर तक जागने से अक्ल कम होती है। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। सर पर नमक वाला पानी डालने से जुएं ख़त्म हो जाती हैं। खजूर खाने से असाबी कमज़ोरी नहीं होती। बर्फ़ खाने से बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नीम का रस ज़ख्म पर डालने से ज़ख्म जल्दी ठीक हो जाते हैं। बवासीर की बीमारी से बचने के लिए मूली और भुने हुए चने खाने चाहिए, इससे काफ़ी आराम मिलता है। कमज़ोर हाजमे वाले अफराद के लिए केला बहुत नुकसानदेह है। केला बलगम पैदा करता है। जिन औरतों की स्किन ऑयली हो, इन्हें किसी भी ऑयल का मसाज नहीं करना चाहिए, बल्कि रोज़ वाटर को रोज़ अपने चेहरे पर लगाएं। इससे इनकी स्किन को अच्छा मॉइस्चराइज मिलेगा। छोटे बच्चों को चाय का आदी ना बनाएं, वरना जवानी में शुगर का मसला हो सकता है। ब्लड प्रेशर के मर्ज में मुब्तला लोग ज़्यादा सफ़र करने से गुरेज करें, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। भुने चने नज़र की कमज़ोरी को दूर करते हैं। इसमें सौंफ को शामिल किया जाए तो बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेगा। नज़र उकाब जैसी तेज़ हो जाएगी, वो भी चंद दिन के इस्तेमाल से। कुछ देर भूखा रहने के बाद खाना खाने से ताकत मिलती है, दिमाग तेज़ होता है। अपने हाथों का कुछ देर मसाज करने से आप कि बदन में सुकून महसूस होगा, खून की रवानी बेहतरीन होगी, डिप्रेशन दूर हो जाएगा। जापानी फल खाया करो, वज़न कम हो जाएगा। वज़न और मोटापा कम करने के लिए शहद में नींबू का रस मिलाकर पी लें, 1 हफ्ते में मोटापा कम हो जाएगा। नाश्ते के घंटे बाद गाजर खाने से चेहरे पर खुश्की नहीं आती, जिल्द साफ़ होती है। ज़ुकाम की वजह से नाक ना खुले तो अजवाइन को नाक के साथ लगाकर सूंघने से नाक खुल जाएगी। अंधेरे में सुरमा लगाने से नज़र तेज़ होती है। जो लोग खून की कमी का शिकार हैं, वो गन्ने का जूस पी लिया करें। ज़ुकाम ख़त्म ना हो रहा हो, काले चनों का शोरबा पिएं, इससे काफ़ी मदद मिलेगी। पेट के बल सोने से सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। रीढ़ की हड्डी में दर्द के इम्कानात बढ़ जाते हैं। मोहरों पर दबाव पड़ता है, इसलिए उल्टा सोने से परहेज़ करें। जिस्म की बदबू नहीं जाती तो अर्के गुलाब में पानी डालकर नहा लो। बगलों से बदबू आए, नींबू का छिलका मसल लो। चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाना है, शहद और दूध चेहरे पर लगा लो। बकरी पालने से दिल नरम हो जाता है। बेर को पालने से हिम्मत पैदा होती है। हड्डियों को ताकत देनी है, देसी मुर्ग का सूप पी लिया करें। मोटापा आने लगे, पेट लटक जाए, खीरे का तेल नाक में डाल लिया करो, पेट चंद दिनों में अंदर चला जाएगा। नहार मुँह शहद का 1 चम्मच खा लेने से उम्र में इजाफा होता है, जिस्म को ताकत मिलती है। दांत में दर्द होने लगे, रोटी पर लौंग का तेल लगाकर दांत पर रख लो, आराम आ जाएगा। खालिस बादाम का तेल 2 कतरे नाक में डालने से नींद अच्छी आती है। चेहरे पर नींबू का रस लगाने से चेहरे की जिल्द गोरी हो जाती है। नहार मुँह शहद चाटने से उम्र में इजाफा होता है। बांझ औरत गुड़ के साथ रोटी खा ले, औलाद जल्द हो जाएगी। रंग गोरा करना चाहते हैं, रात को मुंह पर दही लगाएं। अंगूठे पर तेल लगाने से दिमाग तेज होता है। दूध में केला डालकर खा लो, कभी कमज़ोरी नहीं होगी। नाक पर तेल लगाओ, डिप्रेशन ख़त्म होगा। खाने के बाद मीठी चीज़ें खा लिया करो, कभी जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। अखरोट खाने से फूलबेरी के दाग ख़त्म होते हैं। चलगोज़ा खाने से जिल्द खराब नहीं होती। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से दांत जल्दी खराब होते हैं। पुदीने की डंडियाँ चबा लिया करो, इससे आपका रंग खूबसूरत हो जाएगा। हैज़ के दर्द के लिए नहार मुँह खजूर खाएं। जिसको दांत का दर्द हो, वो अदरक का टुकड़ा रख ले, अफाका होगा।
کیڑوں کو دور بھگانا ہے، ایسی جگہ پر کافور جلا دیں، کیڑے دوبارہ نہیں آئیں گے۔ بہانہ جب بھی آئے فوراً کاٹ لیا کرو، فالج کا خطرہ کم ہوگا۔ روٹی چبا چبا کر نہیں کھاؤ گے، بواسیر جیسی بیماری ہو جائے گی۔ زیادہ سونے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے۔ کھیرا ہاضمے کی خرابی کے لیے مفید ہے۔ دولت مند ہونا چاہتے ہو، غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلانا شروع کر دو۔ دوسرا، جو تمہارے پاس مال ہے اس میں 10% صدقہ کرو، دولت بارش کی طرح برسے گی۔ حضرت علی نے فرمایا، نرگس کا پھول سونگھنے سے برس، جنون اور جذام سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اگر دولت مند ہونا چاہتے ہو، ایک سفید جانور جس گھر میں ہو یعنی سفید خرگوش، اس گھر میں کبھی رزق اور دولت کی کمی نہیں ہوگی۔ سونف کو دودھ میں ڈال کر پی لیا جائے تو بندہ ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ جو عورت پالک کھاتی ہے اس کا چہرہ خوبصورت نظر آتا ہے، ہمیشہ فٹ رہتی ہے، کبھی پارلر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ بند گوبھی کا استعمال موٹاپا ختم کرتا ہے۔ یہ ایک سستی سی سبزی ہے لیکن موٹاپے کے لیے فائدہ مند ہے۔ آب زمزم غور سے دیکھو، نظر تیز ہوگی۔ باوضو رہنے سے رزق اور عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ جمعے کو صدقہ کر دینے سے والدین عذاب قبر سے محفوظ رہتے ہیں۔ جس گھر میں محمد نام کا بچہ ہوگا اس گھر میں ہمیشہ خیر و برکت رہے گی۔ کھانے کے بعد برتن کو انگلی سے صاف کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ جو شخص ہر روز کھجور کھائے گا اس پر کبھی جادو کا اثر نہیں ہوگا۔ جو چیز یقین کامل کے ساتھ اللہ کے سپرد کی جائے وہ کبھی چوری نہیں ہوتی۔ سمندری نمک چاٹنے سے وزن کم ہوتا ہے۔ روزانہ کھیرا کھانے سے لکوہ نہیں ہوتا۔ دہی کے اندر ناریل کا تیل ڈال دو، جلدی کھٹا نہیں ہوگا۔ الٹا مت سوئیں، دل کمزور ہونے کا خدشہ ہے۔ جسم میں کہیں بھی درد ہو، ادرک کی چائے پینے سے آرام آ جاتا ہے۔ جس دن آپ 3 سے 4 کیلے کھا لیں اس روز جسم میں درد نہیں ہوگا۔ ناریل کا تازہ پانی پٹھوں کے درد میں بہترین علاج ہے۔ لہسن کھا کر سونے سے میٹھی نیند آتی ہے۔ امرود کاٹ کر سرہانے رکھ کر سو جاؤ، آپ کے قریب مچھر نہیں آئے گا۔ بادام کا تیل ناف میں ڈال کر سونے سے پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ بالوں میں سورج مکھی کے تیل کی مالش کرنے سے بال ساری زندگی خشک نہیں ہوں گے۔ نہار منہ نہانے کی عادت ڈالو، خالی پیٹ نہانے سے کبھی آپ پر بڑھاپا حاوی نہیں ہوگا۔ جو دن میں گناہ نہیں کرتا اسے رات کو مصلے پر کھڑے ہونے کی توفیق ملتی ہے، اور جو دن میں گناہ کرتا ہے وہ رات کو تہجد نہیں پڑھ سکتا۔ پاؤں سن ہو جائیں، درود پاک پڑھنے سے فوراً ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ والدین کی طرف دیکھنے سے نظر میں اضافہ ہوتا ہے۔ عاشورہ کے روز کھانا کھلانے سے سال بھر آپ کا رزق میں کمی نہیں آئے گی۔ بھولی ہوئی چیز کو یاد کرنے کے لیے درود شریف پڑھیں۔ عافیت کے لیے دعا مانگے، ہمیشہ پرسکون رہیں گے۔ قضائے حاجت کے وقت فلیش میں تھوکنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ وبا کے دنوں میں درود شریف پڑھنے سے وبا سے محفوظ رہتے ہیں۔ سانپ دانتوں سے ڈستا ہے اور انسان آنکھوں سے، اس لیے ہمیشہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں۔ جو عورت پر بری نظر ڈالتا ہے علم کا نور اس سے چھین لیا جاتا ہے۔ حجاب کرنے والی خواتین کو کبھی کینسر نہیں ہوگا۔ تنگ باریک لباس پہننے والی عورت کی اولاد بھی بے حیا ہوتی ہے۔ جن کو حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت یاد ہوگی وہ ایمان کی حالت میں مرے گا۔ جس کی جتنی شہرت ہوگی وہ اتنا ہی بے سکون رہے گا۔ عاشورہ کے دن سرما لگانے سے آنکھیں سارا سال نہیں دکھتی۔ خواتین کے درمیان چلنے یا بیٹھنے سے طبیعت میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ کپڑوں پر لگے کتبے پڑھنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ تیز خوشبو لگانے والی عورت ڈبل گناہ کی مستحق ہے کیونکہ اس نے مردوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا سامان پیدا کیا۔ سنت نبوی کے طریقے پر سونے والا کبھی ہارٹ اٹیک کا شکار نہیں ہوگا۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے انسان جلدی مقروض ہو جاتا ہے۔ جو دروازے اور دہلیز کی چوکھٹ پر بیٹھے گا 1 ہفتے کے اندر اندر مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا، انسان برا کب بنتا ہے؟ فرمایا، جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگے۔ جو کھانا کھا کر نہاتا ہے وہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ زیادہ گرم پانی سے اپنا چہرہ مت دھوئیں، اس سے چہرے کی جلد بوڑھی ہو جاتی ہے۔ کدو کا سالن زیادہ کھانے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے کیلا کھائیں۔ انڈے زیادہ استعمال کرنے سے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگتی ہیں۔ بلی گھر میں بچہ دے دے تو رزق بڑھتا ہے۔ جن لوگوں کا وقت زیادہ بیٹھ کر گزرتا ہے، ورزش نہیں کرتے، محنت والا کام نہیں کرتے، ان کو فالج زیادہ ہوتا ہے۔ اسٹرابری کا جوس پیو، یہ خون کو صاف کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں سے کوڑا کرکٹ اٹھا دیا کرو کیونکہ یہ شیطان کی خواب گاہ ہے۔
غصہ بیوقوفی سے شروع ہو کر شرمندگی پر ختم ہو جاتا ہے۔